बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। माजी की मारूफ अदाकारा निशो बेगम ने अपनी साहबजादी साहिबा की अपने वालिद इनाम रब्बानी के साथ 42 बरस बाद पहली मुलाकात की तरदीद कर दी है। इसके साथ ही उन्होंने इनाम रब्बानी के साथ दोबारा निकाह करने के हवाले से एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि अगर किसी औरत का शौहर जो है वो फौत हो जाए या इंतकाल कर जाए तो उस औरत का अपने पहले जो है वो शौहर के साथ निकाह ना सिर्फ जायज़ है बल्कि मज़हब भी उसको इस बात की इजाज़त देता है। तो फिर लोगों को आखिर किस बात की तकलीफ़ है? अदाकारा निशो ने अपने साबका शौहर इनाम रब्बानी के करैक्टर के हवाले से भी बहुत सी बातें की और बताया कि इनाम रब्बानी ने उन्हें कहाँ-कहाँ कैसे तकालीफ दी और किस मौके पर वो उन्हें तन्हा छोड़कर चले गए और उसके बाद उन्होंने अपने बच्चों के साथ अकेले तन्हा कैसे ज़िंदगी गुजारी और किस मजबूरी में उन्हें दीगर शादियां करनी पड़ी। आज की वीडियो में इन तमाम मालूमात से आपको आगाह किया जाएगा। वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज ना भूलिए। नाज़रीन, इन दिनों अदाकारा साहिबा अफजल की अपने वालिद इनाम रब्बानी के साथ 42 बरस बाद पहली मुलाकात की वीडियो खूब वायरल हो रही है। लोगों को ये वीडियो बहुत ज़्यादा जो है वो इंस्पायर कर रही है और लोग इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। इसके साथ साथ जहाँ लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं, साहिबा के साथ हमदर्दी का इजहार कर रहे हैं, वहाँ बहुत से लोग इस वीडियो को तनकीद का निशाना भी बना रहे हैं कि अगर एक बेटी 42 बरस बाद अपने वालिद से मिल रही है तो उसे ये सब कुछ कैमरे पर दिखाने की क्या ज़रूरत थी और लोगों के सामने अपने वालिद को शर्मिंदा करने की क्या ज़रूरत थी। साहिबा के इस अमल को तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है। दूसरा, इस वीडियो के मंजर-ए-आम पर आने के बाद अदाकारा निशो का नाम रब्बानी के साथ दूसरा निकाह जो है वो भी एक मर्तबा फिर मौज़ूए बहस बन गया है कि अदाकारा निशो ने इनाम रब्बानी से तलाक लेने के बाद जब तस्लीम फाजली से शादी कर ली और तस्लीम फाजली के इंतकाल के बाद इनाम रब्बानी से निशो ने दोबारा शादी की। लेकिन क्या निशो बेगम इस बात को मानती हैं या अदाकारा साहिबा इस हवाले से अपनी वीडियो पर कोई भी बात या कोई भी सच्चाई सामने क्यों नहीं ला सकी? इस हवाले से दोनों माँ बेटी को बहुत ज़्यादा जो है वो ट्रोल किया जा रहा है। अब अदाकारा निशो का इनाम रब्बानी के साथ दूसरा निकाह जो है, इस हवाले से जब अदाकारा निशो से सवाल किया गया तो पहले तो निशो ने इस बात की तरदीद की कि उनका इनाम रब्बानी के साथ दूसरा निकाह नहीं हुआ। लेकिन फिर इसके साथ ही उन्होंने इस निकाह की वज़ाहत देते हुए कहा कि जब एक औरत का दूसरा शौहर इंतकाल कर जाता है तो उसका मज़हब उसको इस बात की इजाज़त देता है कि वो अपने साबका शौहर के साथ निकाह कर ले। ये उसकी दीन की तरफ से उसको इजाज़त दी गई है, बजाय इसके कि वो एक हराम रिलेशन में किसी के साथ रहे। अगर वो अपने बच्चों की परवरिश के लिए या बच्चों की कफ़ालत के लिए और गुनाहों से बचने के लिए अपने साबका शौहर से निकाह कर लेती है, तो लोग इस बात को कबूल क्यों नहीं करते जिस बात की इजाज़त खुदा देता है, लोग उस बात की इजाज़त क्यों नहीं देते? यानी उन्होंने दबे लफ्ज़ों में इस बात का इकरार भी किया कि उनकी इनाम रब्बानी के साथ दूसरी शादी हुई है और मुख्तलिफ ज़राए इस बात की तस्दीक करते हैं कि इन तस्लीम फ़ाज़ली के इंतकाल के बाद जब इनाम रब्बानी इंग्लैंड से साहिबा से मुलाकात करने के लिए आए तो निशो बेगम और इनाम रब्बानी के दरमियान जो इख्तलाफात थे वो ख़त्म हो गए और मोहब्बत की चिंगारी दोनों के दिलों में फिर जो है वो जन्म ले गई और फिर बच्चों के लिए यानी इनाम रब्बानी ने साहिबा की खातिर निशो बेगम से दोबारा शादी कर ली थी। लेकिन निशो बेगम अपने जलाली मिजाज की वजह से इनाम रब्बानी को दोबारा भी बर्दाश्त ना कर सकी और इनाम रब्बानी बिल आखिर उन्हें एक मर्तबा फिर छोड़कर इंग्लैंड चले गए। अदाकारा निशो ने इनाम रब्बानी के साथ अगरचे दूसरे जो है निकाह का इकरार तो नहीं किया, लेकिन उन्होंने इनाम रब्बानी के करैक्टर पर बहुत से इल्ज़ामात लगा दिए।
ان کا کہنا تھا کہ وہ تقریباً 7 منتھ کی پریگننٹ تھی جب انعام ربانی ان سے جھگڑ کر انگلینڈ چلے گئے اور وہاں انہوں نے دوسری شادی کر لی اور پھر وہ ایک مرتبہ اکیلی رہ گئی. انہوں نے اپنے گھر والوں کی مخالفت مول لے کر انعام ربانی کے ساتھ پسند کی شادی کی تھی, لیکن جب انعام ربانی نے انہیں طلاق دے دی تو وہ پوری دنیا میں تنہا رہ گئی. لہٰذا انہوں نے اپنی بچی کے بہتر مستقبل کے لیے تسلیم فاضلی سے شادی کی جو کہ بہت اچھے شوہر تھے. ان سے ان کی ایک بیٹی عائشہ فاضلی پیدا ہوئی, لیکن 1982 میں تسلیم فاضلی کا انتقال ہو گیا تو انعام ربانی کو اپنی بیٹی کی یاد آئی اور وہ ایک مرتبہ پھر انگلینڈ سے پاکستان تشریف لائے اور اس دوران انہوں نے اپنی بیٹی سے ملاقات کی اجازت چاہی. اداکارہ نشو نے صاحبہ کے ویڈیو میں اس بات کا کہنا کہ ان کی پیدائش کے بعد انہوں نے 42 برس بعد پہلی مرتبہ اپنے والد کی شکل دیکھی ہے, اس کی بھی تردید کر دی. اداکارہ نشو نے کہا کہ صاحبہ جب 7 برس کی تھی تو انعام ربانی صاحبہ سے ملنے کے لیے پاکستان آئے تو انہیں صاحبہ سے ان کی ملاقات کروائی گئی, لیکن پھر جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ صاحبہ نے اپنے انٹرویو میں یہ کیوں کہا ہے کہ انہوں نے پیدائش کے بعد اپنے والد کو پہلی مرتبہ دیکھا ہے, تو پھر انہوں نے اس پر پردہ ڈالنے کے لیے ایک بہانہ بنایا اور کہا کہ صاحبہ کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ انعام ربانی ان کے والد ہیں, بلکہ انعام ربانی کو دور سے ہی دکھایا گیا تھا کہ یہ صاحبہ ہے اور یہ ان کی بیٹی ہے. لیکن جب صاحبہ کی 42 برس کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے اس پر بھی بہت سے لوگ بہت زیادہ کرٹیسائز کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ صاحبہ کی عمر 42 برس نہیں بلکہ 52 برس ہے. تو پھر صاحبہ نے اپنے جو ویلاگ میں اپنی عمر 42 برس کیوں جو ہے وہ بیان کی ہے. اس حوالے سے نشو نے مزاحیہ انداز میں بات کو ٹالتے ہوئے کہا کہ خواتین ہمیشہ اپنی صحیح عمر کبھی نہیں بتاتی, جیسا کہ وہ کہتی ہیں کہ وہ صاحبہ سے آج بھی چھوٹی نظر آتی ہیں. صاحبہ انعام ربانی کی ملاقات کے حوالے سے اداکارہ نشو نے بتایا کہ انہیں صاحبہ نے انعام ربانی سے ملاقات کے حوالے سے کچھ نہیں بتایا تھا, نہ ہی یہ بتایا تھا کہ وہ اس حوالے سے کوئی ویڈیو بنائیں گے. لیکن جب صبح صاحبہ کا یہ ویلاگ جو ہے وہ اپلوڈ ہو گیا تو ان کے شوہر افضل خان ریمبو نے انہیں صبح سویرے فون کیا اور کہا کہ وہ صاحبہ کا ویلاگ جا کر دیکھیں اور اس میں دیکھیں کہ وہ ان کی کون سی ویڈیو آج آئی ہے. اداکارہ نشو نے کہا کہ باپ بیٹی کی ملاقات کا یہ بہت ہی جذباتی منظر تھا جس سے دیکھ کر وہ خود بھی رو پڑی اور لوگ بھی اس ملاقات کو دیکھ کر اپنے آنسو نہ روک سکے. اداکارہ نشو نے کہا کہ اگر باپ بیٹی ایک دوسرے سے ملاقات کر کے اپنے گلے شکوے کر کے ایک دوسرے سے راضی ہو گئے ہیں تو انہوں نے بھی انعام ربانی کو معاف کر دیا ہے, کیونکہ وہ صاحبہ کے نہیں اصل میں تو ان کے مجرم تھے جو انہیں دھوکہ دے کر انگلینڈ چلے گئے. اداکارہ نشو کا کہنا ہے کہ انعام ربانی نے ایک نہیں بلکہ 3 شادیاں کی. اب وہ اپنی تیسری اہلیہ جو کہ برٹش نیشنلٹی رکھتی ہیں ان کے ساتھ رہتے ہیں اور ان کے وہاں پر بچے بھی ہیں. اداکارہ نشو نے انعام ربانی اور تسلیم فاضلی کے بعد جمال پاشا سے تیسری شادی کی جس نے صاحبہ کی پرورش کی اور صاحبہ کی شادی تک تمام جو ہے ذمہ داریاں ادا کی, اور صاحبہ بھی جمال پاشا کو اپنے والد قرار دیتی ہیں اور اپنے ویلاگ میں وہ اس بات کا اقرار کر چکی ہیں کہ جمال پاشا نے انہیں وہ حقیقی محبت دی جو کہ ان کے حقیقی والد انہیں نہیں دے سکے تھے. جی ناظرین, آج اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے. ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے.